टाइम लगा तेरा नाम टाइम का बता दी नया फोटो दे दो जरा लगा दिया हेलो अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी मुफ्ती साहब वीडियो अपलोड नहीं हो रही है। अभी तो हुई है, अभी मेरे पास नोटिफिकेशन आया दो दो भी। अभी शायद मैसेज आ रहा है शायद। हाँ अपलोड तो करते हैं, वो कर रहे हैं। जी सब लोग आगे। जी बैच टू का नोटिफिकेशन आ रहा है मुफ्ती साहब। जी प्रॉब्लम है आपके तो आगे सब लोग शुरू करें। जी मुफ्ती साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा तो सब लोग आगे। जी जी 15 लोग हैं। वो सवाल याद है आपको? जी किसी ने शायद जो सवालात थे याद हैं? कौन से सवालात? जो करे थे परसों। उसमें से मैंने तो ये करा था कि मतलब नदियों से गलती के बारे में किया था मैंने। हाँ हाँ और हाँ। मैं क्या किया था वो मुझे नहीं, मुझे अपना याद है। अच्छा और ये किसने किया था? जे क्या आदम अलैहिस्सलाम के अंदर रूह डाली जब गई थी तो वो वापस आकी थी डर की वजह से, ऐसा? वो शायद तबस्सुम खान ने किया था। हाँ तो उसका वो ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक मौजू बात है, गढ़ी हुई बात है अब पता नहीं वो कि है इस क्लास में मौजूद या नहीं है, पहले पूछ लें। तबस्सुम खान है मौजूद? तो इसी क्लास में है वो तबस्सुम खान? जी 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 वो है यहाँ मौजूद है इस वक्त? आज है नहीं? हैं? नहीं है। आज है नहीं। हाँ तो आपका कोई लेना देना नहीं है, ये बात जो है कुरान में भी नहीं है, कहीं तफसीर में भी नहीं मिलती ये बात, और कहीं इस तरह की कोई बात रिवायतों के अंदर भी नहीं मिलती। तो ये गालिबन ये मौजू बात है कि रूह आदम अलैहिस्सलाम के अंदर डाली गई हो और वो वापस आ गई हो डर की बुनियाद पर, अंधेरे की वजह से, ऐसा नहीं है। ये खड़ी हुई बात है, मौजू बात। इस तरह का अकीदा रखना भी सही नहीं है। ठीक है। दूसरी बात ये थी
کہ انبیاء अलैहिस्सलाम से गलती हुई है तो वो उसको गलती नहीं कहेंगे। एक गलती होती है इज्तिहादी गलती, समझे? हेलो, जी जी। एक गलती होती है इज्तिहादी गलती। तो इज्तिहादी जो गलती होती है वो गलती नहीं होती है, बल्कि सवाब का मुस्तहिक होता है वो भी। जैसे मसलन कुरान करीम के अंदर हम गौर कर रहे हो, तर्जुमे के अंदर, तफसीर के अंदर, और गौर व फिक्र करने के बाद कोई मसला हमने बयान कर दिया, कुरान करीम के अंदर गौर व फिक्र करके कोई मसला हमने बयान कर दिया और वो हकीकतन इत्तफाक से मसला गलत बयान हो गया, इत्तफाक से वो मसला गलत बयान हो गया, तो उसको हम गलती नहीं कहेंगे, उसको हम इज्तिहादी गलती कहेंगे। और इज्तिहादी गलती जो होती है वो माफ़ी के काबिल होती है और सवाब के मुस्तहिक होते हैं। जिस तरीके से एक मरतबा आप अलैहिस्सलाम जब एक सहाबी हैं अब्दुल्ला इब्न मक्तूम रज़ियल्लाहु अन्हु, अब्दुल्ला इब्न मक्तूम जो सहाबी हैं वो नाबीना सहाबी थे, जो 30वें पारे में जो सूरत नाजिल हुई आबसा व तवल्ला अन जाअहुल आमा, अन जाअहुल आमा, आमा बोलते हैं नाबीना को अरबी में। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास वो सहाबी आए अब्दुल्ला इब्न मक्तूम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, और उसी के साथ कुछ मसला बयान करने के लिए या कुछ बात मालूम करने के लिए सलाम के पास वो तशरीफ लाए। उन्हीं के साथ साथ फिर एक जमात, मुकम्मल जमात 4-6 लोगों की, वो भी उसी वक्त में आप अलैहिस्सलाम के पास आई। तो फिर वो आप अलैहिस्सलाम ने अब्दुल्ला इब्न मक्तूम जो कि नाबीना साहबी थे उन्हें इग्नोर करके पहले उनको सुना, जो 4-6 लोग इकट्ठा होके आए थे। जबकि आने के मामले में पहले अब्दुल्ला इब्न मक्तूम साहबी आए हैं, बाद में वो लोग आए थे। फिर भी आप अलैहिस्सलाम ने बाद में आने वाले लोगों को पहले मुतवज्जे, उनकी तरफ पहले मुतवज्जे हुए और उनको छोड़ दिया। तो ये अमल अल्लाह तबारक व तआला को पसंद नहीं आया। इस बात पर अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल फरमा दी, अब्बस व तवल्ला अन जाअहुल अअमा, कि आप रूकादानी ऐसे इंसान से करते हो जो कि आपके पास नाबीना होने की हालत में आया। तो इस तरह के उसके अंदर तर्जुमा है, तफसीर है। तो ये इज्तिहादी गलतियां होती हैं। अंबिया अलैहिस्सलाम की जो गलतियां हैं वो इज्तिहादी गलतियां हैं, जिनको हम गलती का अकीदा अपने दिल में नहीं रखते और ना ही उनको अकीदा दिल में रखना है कि अंबिया भी जो है उनसे भी गलतियां हुई हैं। और बाकी ये अल्लाह तबारक व तआला ने ये बल्कि इज्तिहादी गलतियां उनसे हुई नहीं बल्कि कराई गई हैं एक मसलियत की बुनियाद पर। ठीक है, जी जी समझ आ गई बात? जी, समझ आ गई। मतलब हम लोगों को सिखाने के लिए अल्लाह ताला ने कराई है। जी, मसलिहतन या ये कि इज्तिहादी गलतियां हैं, तो ये जी इस तरह की ऐसी गलती नहीं है जिस गलती पर पकड़ होती है, जी ऐसी गलती नहीं है। जी। मुफ्ती साहब मुझे ये और पूछना, मुसाबहत किसे कहते हैं? मुशाबहत जो अभी कल आपने पढ़ाया मुशाबहत, था। जी जी मुशाबहत है, जी जी जी। मुशाबहत बोलते हैं एक दूसरे से किसी को कंपेयर करना। मसलन हम अपने आप को कंपेयर कर रहे हैं किसी एक्टर से जी कि हम फुला एक्टर की तरह दिखने लग जाएं, उसका ड्रेसअप, उसका सारी चीजें हम अपना इख्तियार कर रहे हैं। तो यानी कि हमने उसकी मुशाबहत इख्तियार कर ली, यानी जैसा बनने की हमने पूरी प्लानिंग कर ली। अब हम उसी जैसा दिखने में लगते हैं, तो समझो हमने उसकी मुशाबहत जी इख्तियार कर ली। जी तो मुशाबहत बोलते हैं कि एक दूसरे के जैसा बन जाना दिखना। या अपने आप को बना लेना। ठीक है, जी उसको मुशाबहत बोलते हैं। ठीक। सबक पढ़ते हैं, जी सबक पढ़े। कौन सा सबक है आज? क्लासेस उन्होंने अभी डाली है। पिछली मरतबा क्या पढ़ाया था हमने? परसों परसों आपने पढ़ाया था, आपने हैज के मसले मसाइल बताए थे किसके? और अकीदा और हैज के।
अच्छा ठीक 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 ठीक। और अजान के बाद की दुआ बताई थी, और अकीदा और हदीस याद नहीं है, वो याद आज हमारा 13वां करेंगे सबक है, क्लासेस। जी उसके अंदर मसाइल हैं आज हमारे। साहब मसाइल एक- जी जी एक सवाल है मेरा कि अगर जिस पे गुस्ल फर्ज हो जाए तो जी फर्ज गुस्ल तुरंत नहाना चाहिए, जो गुस्ल फर्ज हो जाए, कैसे कैसे जो गुस्ल फर्ज है, जी कुछ जगह पर जी गुस्ल फर्ज हो जाता है तो उसको तुरंत नहाना चाहिए, थोड़ा वक्त लगा के, जैसे ये थोड़ा क्लियर कर दीजिए। मौका महल के एतबार से नहा लेना चाहिए। अच्छा अगर पॉसिबिलिटी है, अगर मुमकिन हो जी फौरन नहा लें, और अगर मुमकिन नहीं हो, थोड़ा सा जी दिक्कत परेशानी प्रॉब्लम कुछ ऐसा हो, तो फिर हम जी जी थोड़ा सा रुके भी नहा सकते हैं। अलबत्ता गुस्ल वाजिब होने के बाद अगर थोड़ी सी देरी होती है हमें नहाने में, तो बेहतर है कि वुजू कर लें हम। जी अच्छा, वुजू कर लेना चाहिए। जज़ाकल्लाह खैर। जी आज का सबक हमारा बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि बहुत अहम सबक है आज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर इनामात इलाहिया की बारिश। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम जहानों के लिए नबी बना करके भेजा। ये आवाज किसकी आ रही है? माइक ऑन है शायद, उसको म्यूट कर ले। अल्लाह तबारक व तआला ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तमाम जहानों के लिए, तमाम उम्मत के लिए, तमाम मखलूक के लिए रहमत बना करके भेजा है। और ये तमाम तमाम कायनात को सजाना, बनाना, इसके अंदर नक्शो निगार पैदा करना, बेल बूटे सजाना, सब का सब ये आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदके तुफैल में हुआ है। अल्लाह तबारक व तआला ने जो बनाया है सारी कायनात को, ये आपके सदके में बनाया है। तो ये इनाम बहुत बड़ा इनाम होता है कि किसी के सदके में हम, ये कि किसी की खातिर अगर कुछ करें तो जाहिर बात है ये भी एक इनाम होता है। मसलन हमने किसी के लिए कोई चीज़ बनवाई या किसी के लिए कोई चीज़ बनाई, चाहे हम उसको उस चीज़ को दें या न दें, लेकिन ये भी काफ़ी होता है। मसलन जैसे शाहजहां ने ताजमहल बनवाया मुमताज़ के लिए, अलबत्ता मुमताज़ को दिया नहीं उसको, कि बनवाने के बाद उसको उस नाम कर दिया हो या दे दिया हो, तो एक इनाम की शक्ल होती है, एक इनाम का उसके ऊपर एक तरीका होता है कि मैंने उसके ऊपर इतना इनाम कर दिया कि मैंने उसके खातिर कोई चीज़ बनवा दी। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बेशुमार इनामातों की बारिश हुई है, जिसका सही मतलब हमें कुरान करीम के अंदर समझ में आता है। कुरान करीम की जब हम सूरह कौसर को पढ़ते हैं, जो कुरान करीम की सबसे छोटी सूरत है, तो उसमें हमें ये तमाम की तमाम बात साफ तौर पर समझ आ जाती है कि अल्लाह तबारक व तआला ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर कितनी ज़्यादा रहमतें, कितनी ज़्यादा बरकतें और कितने ज़्यादा एहसानात फरमाए, बल्कि इनामों की बारिशें फरमाई। इनाम क्या है? जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद यानी उनके बेटों का इंतकाल हो गया था, बाद रिवायत में 3 बेटे आते हैं, बाद जगह 5 का तज़किरा होता है, अलग अलग मुख्तलिफ रिवायतें हैं, अलग अलग मुख्तलिफ अक़वाल हैं। लेकिन जब आपके जितने भी बेटे हुए हैं तमाम के तमाम का इंतकाल हो चुका, तो दुश्मनान इस्लाम, जो कि इस्लाम के दुश्मन थे, कुफ़ार मक्का, आपके दुश्मन, आपके इस्लाम के दुश्मन, तमाम मुसलमानों के दुश्मन, ये तमाम के तमाम आपका मजाक उड़ाया करते थे, आपकी हंसी उड़ाया करते थे, आपको परेशान करते थे। ये कहते थे कि मोहम्मद की नस्ल तो चलने वाली नहीं है, मोहम्मद की नस्ल तो चलने वाली नहीं है, इसका तो नाउज़ुबिल्लाह नाम चलने का ही नहीं है, इसका तो नसब ही नहीं चलने का, क्योंकि इसकी कोई बेटे ही नहीं है,
اور اس کے نعوذ باللہ کوئی بیٹے جیتے ہی نہیں ہے. اس طرح کی آپ علیہ السلام کو باتیں کہہ کر وہ لوگ پریشان کرتے تھے، آپ کو تکلیف دیتے تھے، آپ کو ٹارچر کرتے تھے. تو اس بات پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے، کیونکہ ان کفار مکہ کے ان تانوں کی بنیاد پر حضور علیہ السلام بڑے غمگین رہتے تھے، بڑے غمزدہ رہتے تھے، پریشان رہتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کو ایک خوشخبری سنائی اور فرمایا انا اعطیناک الکوثر، کہ نبی ہم نے آپ کو حوض کوثر عطا کی. ہم نے آپ کو حوض کوثر عطا کی. اور یہ حوض کوثر کا عطا ہونا ایک بڑی بات ہے، ایک بڑی خوشخبری ہے، بڑا انعام ہے. کہ کیا ہوا اگر ہم نے آپ کو اولاد نہ دی، یا کیا ہوا کہ اگر ہم نے آپ کو بیٹا نہ دیا، تو کیا پھر ہم نے کیا دیا آپ کو؟ ہم نے آپ کو حوض کوثر عطا کی. تو آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کریے. اس لیے پریشان نہ ہو، ہم نے آپ کو حوض کوثر عطا کی ہے. کیونکہ حوض کوثر کسی نبی کو عطا نہیں کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حوض کوثر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی عطا کی. تو فرمایا کہ آپ پریشان نہ ہو، آپ غمگین اور غم زدہ نہ ہو، ہم نے آپ کو حوض کوثر عطا کی ہے. سو آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کریے. آواز نہیں آ رہی مفتی صاحب آپ کی. آواز نہیں آ رہی مفتی صاحب. آواز نہیں آ رہی مفتی صاحب. ہلو ہلو
جی آواز وہ ایک خیر بیچ میں کال آئی. علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے تانوں کی بنیاد پر، تانوں کے بدلے اللہ نے آپ کو خوش کرنے کے لیے اللہ نے حوض کوثر آپ کو عطا فرمایا اور فرمایا کہ آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے. آگے فرمایا ان شانی اکا هو الابتر، بے شک آپ ہی کا دشمن برتر رہے گا، کمزور رہے گا، نامراد رہے گا، نام و نشان مٹ جائے گا. آپ اس سے بے فکر رہیں. یہ تمام کی تمام خوشخبری آپ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کفار مکہ کے تانوں کی بنیاد پر دی ہے کہ آپ گھبرائیں نہیں، آپ کو ہم نے حوض کوثر عطا کی ہے اور آپ نماز پڑھیں اور قربانی کریں. اور آپ کا دشمن جو آپ کو برتر سمجھتا ہے، آپ کو کم سمجھتا ہے، آپ کو ایک مطلب یہ سوچتا ہے کہ آپ کا نشان، آپ کا نام نہیں چلنے والا، ایسا نہیں ہے. بے شک آپ ہی کا دشمن ایسا ہوگا جس کا نام ختم ہو جائے گا، نام مٹ جائے گا، نشان مٹ جائے گا. اور ہم دیکھتے بھی ہیں الحمدللہ جو آپ کے دشمن تھے ان کا کوئی نام لینے والا دنیا میں موجود نہیں ہے. یہاں تک کہ مسلم تو مسلم، کوئی غیر مسلم بھی ان لوگوں کے نام رکھنے کو تیار نہیں ہوتا. اور آپ علیہ السلام کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے نام اتنا بلند کیا، اتنا بلند کیا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کا نام آسمانوں کے اندر ہی بلند کر دیا. تو یہ چیزیں ہیں، ٹھیک ہے. اس لیے آگے دوسرا حدیث شریف میں نظر آتا ہے کہ اللہ کی اطاعت تمام اطاعتوں سے بڑھ کر ہے. حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مخلوق کی ایسی اطاعت کرنا جائز نہیں جس سے خالق کی نافرمانی لازم آتی ہو. ٹھیک ہے، یعنی اللہ کی اطاعت کرنا مخلوق کی اطاعت کرنے سے زیادہ بڑی چیز ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فضل کلام اللہ علی سائر الکلام کفضل اللہ علی، فرمایا میرے کلام کو ایسے جیسا کہ تمام مخلوق پر میری فضیلت ہے. جیسے میں تمام مخلوق سے بڑا ہوں تو میرا کلام بھی ایسی بڑا ہے. جب کلام اللہ کا بڑا ہے تو اللہ کا حکم بھی بڑا ہے. جب اللہ کا حکم بڑا ہے اور اللہ کا کلام بڑا ہے تو اللہ اطاعت کرنے میں بھی بڑے ہیں. تو تمام مخلوق کی اطاعت سے بڑھ کر کے اللہ کی اطاعت کرنا لازم اور ضروری ہے. اسی کو فرمایا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ملتی ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے ایک موقع فرمایا کہ جو بندہ مخلوق کو راضی کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کر دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو، جن لوگوں کو راضی کرنے کے لیے اس نے اللہ کو ناراض کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ناراض کر دیتے ہیں اسی انسان. اور جو بندہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے مخلوق کو ناراض کر دیتا ہے، مخلوق کی پرواہ نہیں کرتا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مخلوق کو اس بندے سے راضی فرما لیتے ہیں کہ جس نے ان تمام کو اللہ کو راضی کرنے کے لیے ناراض کیا. بات سمجھ میں آ گئی ہے اتنی؟ جی ہلو جی آ گئی ہے. ہاں، تو اللہ کی اطاعت کرنا زیادہ افضل ہے مخلوق کی اطاعت کے لیے، یعنی کہ مخلوق کی اطاعت سے بڑھ کر اللہ کی اطاعت کرنا ہے. اس لیے ہمارے کام کے اندر یہ دیکھیں کہ اس میں اللہ کی مرضی اور اللہ کی رضا کیا ہے، مخلوق کے چکر میں نہ پڑیں. عظمت انبیاء علیہ السلام، علوم نبوت، عقیدہ کے بارے میں آپ بتاتے ہیں کہ کائنات کی تمام مخلوقات میں سب سے اعلیٰ اور مرتبہ مقام حضرت انبیاء علیہ السلام کا ہے، اور انبیاء علیہ السلام میں سے بعض سے افضل ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء سے افضل ہیں اور اعلیٰ ہیں، تمام نبیوں کے سردار ہیں. یعنی جتنے بھی نبی آئے ہیں ان تمام میں نبی ایک دوسرے سے ایک دوسرا بڑھا ہوا ہے، بعض سے افضل ہے، لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام نبیوں سے افضل، تمام نبیوں سے اعلیٰ ہے اور تمام نبیوں کے سردار ہے. ہر نبی اپنے زمانے میں شریعت مطہرہ کا سب سے بڑا عالم ہوتا ہے، اور ہر نبی کو اور حضور وسلم چونکہ اولین اور آخرین کے نبی ہیں، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اولین اور آخرین کے اور تمام مخلوقات سے زیادہ علوم عطا کیے گئے. یعنی کہ جو نبوت ہوتی ہے، نبوت کے جتنے بھی علم ہوتے ہیں، نبوت کے جتنے بھی علم ہوتے ہیں
وہ ہر نبی کو ہر زمانے میں عطا ہوتے ہیں. یعنی جو نبی آیا ہے اس کو اپنی نبوت کے تمام علوم کا علم ہے, تمام کی تمام چیزوں کا علم ہے. لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ اولین اور آخر نبی ہیں, تو اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو تمام مخلوقات سے زیادہ علم عطا کیے گئے. تمام مخلوقات سے زیادہ حضور علیہ السلام کو علم عطا کیا گیا, کیونکہ آپ جو ہیں اولین اور آخرین کے تمام کے نبی ہیں. مسائل آتے ہیں, کل جس طرح حیض کے مسائل بتائے تھے پرسوں, حیض کے باقی مسائل آتے ہیں, ان کے احکام. یعنی دوران حمل طہارت, حمل کے زمانے میں اگر خون آ جائے تو وہ حیض نہیں بلکہ استحاضہ ہوتا ہے. یہاں تک کہ یعنی کہ ولادت سے پہلے, یہاں تک کہ ولادت سے پہلے, ڈلیوری سے پہلے جو خون آتا ہے وہ بھی استحاضہ کہلاتا ہے, اور ولادت ہونے کے بعد جو خون آتا ہے وہ نفاس کہلاتا ہے. حیض کے زمانے میں نماز روزے کا حکم, یعنی اس زمانے میں نماز پڑھنا روزہ رکھنا جائز نہیں حیض کے زمانے میں. ہاں البتہ اتنا فرق ہے کہ نماز بالکل معاف ہو جاتی ہے, پاک ہونے کے بعد قضا پڑھنا واجب نہیں, لیکن روزہ بالکل معاف نہیں ہوتا, پاک ہونے کے بعد قضا روزہ رکھنا واجب ہوتا ہے. دوران نماز روزہ حید کا آنا, اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہو یا یہ کہ روزے دار ہو, اگر کسی کو فرض نماز پڑھتے ہوئے حید آ گیا تو نماز چھوڑ دے, یہ نماز بالکل معاف ہو گئی. یعنی جس نماز کو مثلا ہم نے ظہر کی نماز کی نیت باندھی, 3 رکعت ہو چکی ہیں اور چوتھی رکعت میں ہماری یہ کنڈیشن پیش آ گئی, تو فوراً ہماری نماز ختم ہو جاتی ہے اور پھر وہ نماز معاف بھی ہو جاتی ہے, اس کی قضا پڑھنا واجب نہیں ہوتی. نفل یا سنت ایسی صورت پیش آ گئی تو نماز ختم کر دے, لیکن پاک ہونے کے بعد اس کی قضا پڑھنا بھی واجب ہے. اگر سنت پڑھ رہے ہوں یا نفل پڑھ رہے ہوں, فرض پڑھ رہے ہوں تو وہ تو معاف ہو جاتی ہے, لیکن نفل اور سنت میں بعد میں قضا کرنا پڑے گی, کیونکہ قضا اس کی واجب ہو جاتی ہے. اگر روزے کی حالت میں حید آ گیا, چاہے وہ آدھا دن گزرے کے بعد بھی ایسی صورت پیش آ گئی تو روزہ ٹوٹ جائے گا, چاہے فرض ہو یا نفل. پاک ہونے کے بعد قضا رکھے گا. نماز کے بالکل آخری وقت میں حیض آ گیا, ابھی تک نماز نہیں پڑھی تھی تو معاف ہو گئی, قضا اس کی واجب نہیں ہوگی. یعنی نماز کے بالکل آخری وقت میں ہمیں حیض آ گیا, یہ سب کنڈیشن ہو گئی, تو پھر وہ نماز معاف ہو چکی ہے, روزوں کی قضا ہوگی. اگر نفلی روزے ہو یا فرض روزے ہو, روزوں کی قضا ہوگی. ازدواج تعلقات, جس کے زمانے میں وہ حیض کے زمانے میں میاں بیوی کا خاص تعلق, یعنی مطلب خاص تعلق کرنا جائز نہیں ہے. اور یہ کہ عورت کی ناف سے لے کر مرد کے حصے سے بغیر حائل کے مس نہ ہو. اس کے علاوہ باقی باتیں درست ہیں, جیسے کھانا پینا لیٹنا وغیرہ. نمبر 2, کسی کی عادت 5 دن یا 9 دن ہے, اب عادت کے مطابق. ہلو, آواز نہیں آ رہی ہے. آواز نہیں آ رہی؟ ہلو, جی آواز نہیں آ رہی؟ نہیں آ رہی ہے. آ رہی ہے پر بیچ میں کوئی بول رہا ہے. آواز آ رہی نہیں ہے؟ بالکل نہیں آ رہی ہے, بہت ہی اٹک سے آ رہی ہے. تو رکھو فون, کھاؤ کھانا اور سو جاؤ. سمجھ نہیں آ رہی ہے. بھائی جس کا مائک میوٹ نہیں ہے وہ میوٹ کر لیں, شاید سمجھ آ جائے. ہلو, اور ذرا وقت اور ایسے ہوا بھر. اب آ رہی ہے آواز؟ ہلو, جاؤ ادھر آپ بغل سے. جو پروین ہے ان کا مائک کھلا ہوا ہے, اسی وجہ سے ڈسٹرب ہو رہا ہے. جی پروین کا کھلا ہوا ہے. اصل میں بس ایک سبق تو ہمارا مکمل ہو گیا, لیکن ایک بات باقی ہے بس, کھانا کھانے کے بعد کی دعا. کھانا کھاتے وقت کی دعا ہے. جب کھانا شروع کریں گے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے کھانا شروع کر دیں گے, اور اگر بسم اللہ پڑھنا بھول جائیں گے تو بیچ میں یاد آ جائے گی تو پڑھیں گے بسم اللہ اولہ وآخرہ. ٹھیک ہے؟ صاحب ایک سوال تھا.
मुफ्ती साहब म्यूट हो गए। शायद उन्होंने रिलीज कर दिया। क्या आप लोग को आवाज आ रही है क्या? जी बोलिए। आ रही है। मुफ्ती साहब शायद चले गए, शो ही नहीं कर रहा है डिस्प्ले पर। आवाज नहीं आ रही उनकी। मुफ्ती साहब का ना लाइव आ रहा है, जब क्लास शुरू हुई थी जब लाइव आ रहा था।